2021 का करंट अफेयर। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद से हटाया गया है? तो मनु साहनी को। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के पद से हटा दिया गया है? मनु साहनी को। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 18 जुलाई को नेशनल मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान नया क्वाड समूह बनाएंगे। अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, उज्बेकिस्तान नया क्वाड समूह बनाएंगे। कांस फिल्म फेस्टिवल 2021। कांस फिल्म फेस्टिवल 2021। जूलिया डुकोनो ने अपनी फिल्म टाइटैन के लिए कांस का शीर्ष पुरस्कार फाल्मे d'Or जीता है। भारतीय निर्देशक पायल कबाड़िया ने ए नाइट ऑफ नोइंग नथिंग के लिए सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री का ओल्डी और गोल्डन आई पुरस्कार जीता है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उच्च न्यायालय का नाम बदलकर जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय कर दिया गया है। बांग्लादेश के नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मोहम्मद यूनुस को 23 जुलाई को टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार दिया जाएगा। पहली बार यह पुरस्कार 2016 में रियो खेल में केन्या की किपकिनो को दिया गया था। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू में भारत का पहला बिक्सु फल। हिमाचल के कुल्लू में भारत का पहला बिक्सु मोंक फ्रूट लगाया गया है। IIT मद्रास के शोधकर्ताओं ने कोशिकाओं में कैंसर पैदा करने वाले परिवर्तनों की पहचान करने के लिए NB ड्राइवर नामक एक आर्टिफिशियली इंटेलिजेंस आधारित गणितीय मॉडल विकसित किया है। द इंडिया स्टोरी पुस्तक किसने लिखी है? तो RBI के पूर्व गवर्नर विमल जालान ने। RBI के पूर्व गवर्नर विमल जालान ने। भारतीय ओलंपिक संघ इंटरनेशनल ओलंपिक भारतीय ओलंपिक संघ IOA ने BK सिन्हा को भारतीय ओलंपिक दल के प्रेस अटैच के रूप में नियुक्त किया है। ओलंपिक दल के प्रेस अटैच ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए हरियाणा सरकार द उत्पाद योजना शुरू करेगी। ग्रामीण क्षेत्रों में छोटे उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए हरियाणा सरकार एक ब्लॉक उत्पाद योजना शुरू करेगी। 2 भारतीय संगठनों में UNDP इक्वेटर प्राइज 2021 जीता है। अधिमलाई पंजगुड़ी
نیئر پروڈیوس کمپنی لمیٹیڈ اور اسنیہ کنجا ٹرسٹ کس دیش کی انترکش ایجنسی ناسا کے آئی سی ای سیٹ 2 نے حال ہی میں انٹارکٹک میلٹ واٹر جھیلوں کی کھوج کی ہے؟ امریکہ نے۔ حال ہی میں کس فلم کو نیشنل فلم آرکائیو آف انڈیا نے اپنے سنگرہ میں جوڑا ہے؟ پی کے کو۔ حال ہی میں کس دیش میں وشال پانڈا کو ولپت پرنالی کی شرینی میں سے باہر نکال دیا گیا ہے؟ چین نے نکال دیا ہے۔ حال ہی میں G20 وت منتریوں اور سینٹرل بینک گورنرز کی بیٹھک کس استان پر آیوجت کی گئی؟ تو وینس، اٹلی میں۔ G20 وت منتریوں اور سینٹرل بینک گورنرز کی بیٹھک کس استان پر آیوجت کی گئی؟ تو وینس، اٹلی میں۔ حال ہی میں کسے بھارت میں نئے امریکی راجدوت کے روپ میں نیوکت کیا گیا ہے؟ تو ایرک گاسیٹی کو۔ نیوکت کیا گیا ہے۔ حال ہی میں کس سنستھا نے دا ہنگر وائرس ملٹی پلیز شیرش سے رپورٹ جاری کی ہے؟ آکسفیم نے۔ جوائنٹ وارفیئر فائٹر ورلڈ کیپیبلٹی JWCC کس دیش کی رکشا پرنالی کا ایک حصہ ہے؟ امریکہ۔ حال ہی میں قنگداؤں کا بندرگاہ شہر جو بڑے پیمانے پر شیوال کے کھلنے کے لیے چرچا میں تھا کس دیش میں ہے؟ تو چین میں۔ ایتھوپیا کے نئے پردھان منتری کون بنے ہیں؟ تو ابی احمد۔ ایتھوپیا کے نئے پردھان منتری بنے ہیں۔ 20 جولائی 2021 کا کرنٹ افیئر۔ ہر سال 20 جولائی کو وگیان انویشن دیوس منایا جاتا ہے، اسے چندرما دیوس بھی کہا جاتا ہے۔ 20 جولائی کو پرتی برس انتراشٹریہ شطرنج دیوس بھی منایا جاتا ہے۔ فٹ بالر شیواجی بنرجی کو مرنوپرانت موہن بگان رتن سے سمانت کیا گیا ہے۔ شیواجی بنرجی کو۔ جیک بو نے سدھانشو متل کی پستک آر یس بلڈنگ انڈیا تھرو سیوا کا چینی بھاشا میں انواد کیا ہے۔ منگولیا، تاجکستان اور سوئٹزرلینڈ ICC کے نئے ادھیکش بنے ہیں۔ اب ICC کے کل 106 سدسیہ ہو گئے ہیں۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل۔ بھارت نے راشٹریہ پنشن پرنالی نیشنل پنشن سسٹم کے تحت پنشن فنڈ پربندھن میں پرتیکش ودیشی نویش کی سیما کو 49% بڑھا کر 74% کر دی ہے۔ بالیکا پنچایت۔ گجرات میں کچھ ضلع کے کنریا گاؤں میں بالیکا پنچایت کا پہلا چناؤ سفلتا پوروک ہوا۔
इस अनूठी पंचायत के लिए 10 से 21 वर्ष की आयु की युवा महिलाओं ने चुनाव लड़ा, जो गांव में किशोरियों और महिलाओं से संबंधित मुद्दों को उठाएगी। ये पंचायत लड़कियों द्वारा लड़कियों के लिए चलाई जाएगी। महाराष्ट्र देश का पहला राज्य बनेगा जो ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग करके शैक्षिक दस्तावेज जारी करेगा। भारत की पहली महिला डॉक्टर कौन थी? तो कदम्बिनी गांगुली। कदम्बिनी गांगुली कदम्बिनी गांगुली भारत की पहली महिला डॉक्टर थी। यदि वीडियो आपके लिए तो जरा सा भी हेल्पफुल रहा तो मेरी ये मेहनत सफल मानी जाएगी। और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें। मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर मत करो पर यार देखो रोज इसको, कि मैं चाहता हूँ कि इसका फायदा आपको भी मिले। ये वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।